बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खाना काबा एक कदीम तरीन इबादत गाह है। उसकी बुनियाद हजरत आदम ने डाली थी। अगरचे ये घर बिल्कुल सादा है, नक्शो निगार और जीनत व आराइश से खाली है। फकत चूने, मिट्टी और पत्थरों की एक सीधी सादी इमारत है, मगर इसका एक एक पत्थर बरकत व सआदत का सरचश्मा और इज्जत व हुर्मत का मरकज व महवर है। अल्लाह फरमाता है, मैंने खाना काबा को मोहतरम घर करार दिया है। खाना काबा की इज्जत व हुर्मत दायमी और अबदी है, बल्कि जिस वक्त उसकी बुनियाद रखी गई उसी वक्त से उसे बुलंद और बाअज़मत और मरकजी हैसियत हासिल रही है, और आज भी इसकी मरकजियत और अहमियत इसी तरह कायम है। इसी खानाए खुदा में एक ऐसा नाकाबिले फहम वाक़या रूनुमा हुआ कि 1400 साल गुजर जाने के बाद भी इस वाक़े की हैबत बाकी है। ये वही मोहतरम व पाको पाकीज़ा और बाअज़मत घर है जहाँ मोतबर मनाबे और तफसीर के मुताबिक हजरत अली करमल्ला वजहू की विलादत बासादत 13 रजब 30 साल बाद अज आमुल फील शहर मक्का और ऐन खाना काबा के अंदर हुई। आपसे पहले और आपके बाद कोई शख्स भी बैतुल्लाह में पैदा नहीं हुआ। ये अल्लाह ताला की तरफ से आपकी अजमत व जलालत और मंजिलत का खसूसी मुकाम है। यजीद बिन कानब रवायत करते हैं कि मैं अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब और अब्दुल उज़ा के एक गिरोह के साथ खाना काबा के सामने बैठा हुआ था। वहाँ हजरत अमीरुल मोमिनीन की वालिदा माजिदा जनाबे फातिमा बिनते असद तशरीफ लाई। आपके हमल के दिन पूरे हो चुके थे। जब आपको दर्द ज़ै शुरू हुआ तो आपने खुदा की बारगाह में अर्ज किया, या बारी इलाहा, मैं तेरी कनीज फातिमा बिनते असद तुझ पर ईमान रखती हूँ, और तूने जो रसूल अलैहिमुस्सलाम भेजे और जो किताबें नाजिल की हैं उन पर ईमान रखती हूँ। मैं इस घर की बुनियाद रखने वाले अपने जदे अमजद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कलाम की तस्दीक करती हूँ, और अपने शिकम में मौजूद मोहतरम व मुकर्रम बच्चे का वास्ता देकर इल्तिजा करती हूँ कि मुझ पर इसकी विलादत को आसान फरमा। यजीद कहता है कि अभी बीबी फातिमा बिनते असद की दुआ खत्म भी नहीं हुई थी कि काबा में मौजूद दीगर लोगों ने और हमने देखा कि दीवारे काबा शक हुई और जनाबे फातिमा बैतुल्लाह में दाखिल हो गईं और हमारी नजरों से ओझल हो गईं। बीबी के अंदर दाखिल होते ही काबा की दीवार का शगाफ आपस में मिल गया। हम सब फौरन काबा के दरवाजे पर पहुँचे। सबने मिलकर कोशिश की कि दरवाजे पर लगा ताला खोल सके, लेकिन ताला हमसे ना खुल सका। आखिर हमने सोचा कि यकीनन खुदाए मुताल का यही हुक्म है। दीवार का जो हिस्सा अमीरुल मोमिनीन की वालिदा के लिए शगाफ्ता हुआ था उसका नाम मुस्तजार है और ये रुकने जमानी के साथ जुड़ा हुआ है। उस वक्त से अब तक तकरीबन 1450 साल गुजर चुके हैं और इस तवील मुद्दत में खाना काबा की बारहा बार तामीर नो हुई है, हत्ता कि इसके पत्थर तक तब्दील किए गए हैं, मगर हर बार तामीर या तामीर नो और पत्थरों की तब्दीली के बाद भी खाना काबा अपनी मुस्कुराहट नहीं भूला और दीवार में फिर वही शिगाफ जाहिर हो जाता है। इस हैबतनाक और नाकाबिले यकीन वाक़े की तासीर ने काबा में मौजूद सब लोगों के दिलों को जकड़ लिया था। सब लोग हैरत के साथ एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। 3 रोज बाद फातिमा बिनते असद बाहर तशरीफ लाई तो आपके हाथों पर 14वीं के चांद जैसे रोशन चेहरे और कुशादा पेशानी वाला बच्चा मौजूद था, जिसे जमाना आज अली इब्ने अबी तालिब के नाम से जानता और पहचानता है। आप फरमाती हैं, जब मैं बैतुल्लाह से बाहर निकलने लगी तो हातिफे गैबी की जानिब से एक आवाज बुलंद हुई,
اے میری کنیز فاطمہ، یہ میرا مقرب ترین اور محبوب ترین بندہ ہے، اس کا نام علی رکھنا۔ حضرت علی کی والدہ فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں، خدا نے مجھے پہلی تمام خواتین پر فضیلت عطا فرمائی، کیونکہ آسیہ بنت مزاحم اللہ تعالیٰ کی عبادت چھپ کر وہاں کیا کرتی تھی جہاں اللہ اضطراری کی حالت کے علاوہ عبادت کو پسند نہیں کرتا، اور مریم بنت عمران کھجور کی شاخوں کو اپنے ہاتھوں سے نیچے کرتی تاکہ اس سے خشک کھجوریں تناول کر سکے، جبکہ میں بیت اللہ میں جنت کے پھل تناول کرتی رہی، اور جب میں نے بیت اللہ سے باہر نکلنے کا ارادہ کیا تو ہاتف غیبی کی آواز آئی، اے فاطمہ، اس کا نام علی رکھنا، کیونکہ یہ علی ہے اور اللہ علی الاعلیٰ ہے، اس کا نام میرے نام سے نکلا ہے، میں نے اسے اپنا ادب عطا کیا ہے اور اپنے پوشیدہ علوم سے آگاہ کیا ہے، یہی میرے گھر میں موجود بتوں کو توڑے گا، اس کی محبت اور اطاعت کرنے والا خوش بخت ہے، اور اس سے بغض رکھنے اور نافرمانی کرنے والے کے لیے لعنت اور بدبختی کی نوید ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے اپنی کتاب ازالۃ الخلفاء میں اس حدیث کو واضح طور پر تحریر کیا ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے پہلے اور نہ ان کے بعد کسی کو یہ شرف نصیب ہوا۔ چنانچہ لکھتے ہیں، متواتر روایات سے ثابت ہے کہ امیر المومنین علی کرم اللہ وجہہ روز جمعہ 13 رجب 30 عام الفیل کو وسط کعبہ میں فاطمہ بنت اسد کے بطن سے پیدا ہوئے، اور آپ کے علاوہ نہ آپ سے پہلے اور نہ آپ کے بعد کوئی خانہ کعبہ میں پیدا ہوا۔ کتاب مناقب ابن مغازلی کے مطابق جس وقت فاطمہ بنت اسد پر وضع حمل کے آثار ظاہر ہوئے اور درد شدت اختیار کر گیا تو فاطمہ بنت اسد نے اللہ کے حضور مناجات کی کہ وہ مشکل کی اس گھڑی میں ان کی مدد کرے۔ چنانچہ اسی وقت کعبہ کی دیوار پھٹی اور بی بی اس میں داخل ہو گئی۔ ان کے داخل ہونے کے بعد دیوار کا شگاف پہلے کی طرح برابر ہو گیا۔ کچھ دیر بعد زوجہ ابو طالب اپنی گود میں ایک بچہ لیے ہوئے باہر نکلی۔ اسی وقت حضرت محمد تشریف لے آئے۔ فاطمہ نے وہ بچہ حضرت محمد کے ہاتھوں میں دے دیا۔ آپ نے بچے کی پیشانی پر بوسہ دیا اور فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کر اس کے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ پھر آپ نے فاطمہ بنت اسد سے فرمایا، اس کو میرے بستر کے قریب رہنے دیا کرو۔ اکثر حضرت رسول اکرم حضرت علی کی تربیت کے فرائض انجام دیتے، نہلانے کے وقت ان کو نہلاتے، بھوک کے وقت دودھ پلاتے، نیند کے وقت چولہا جلاتے اور بیداری کے وقت ان کو لوریاں سناتے تھے۔ آپ ان کو اپنے سینے اور کندھے پر سوار کر کے فرماتے، یہ میرا بھائی، میرا ولی، میرا مددگار، میرا وصی، میرا خزانہ اور میرا قلعہ ہے۔ بقول علامہ محمد اقبال، کسے راہ میسر نشد ای سعادت، بکعبہ ولادت بمسجد شہادت۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔